تو ये मरकब है ये। सर जी मुफीद। मरकब मुफीद, और मरकब मुफीद की तारीफ क्या है? सर जी इसे कहने वाले को सच्चा या झूठा कहा जा सके। कहा जा सके। ठीक है, और मरकब गैर मुफीद किसको कहते हैं? सर जिसमें तयन न किया जा सके कहने वाला सच्चा है झूठा। मरकब गैर मुफीद वो जब न वो गैरत गैर मुफीद वो है जब कोई बात करने वाला सुकूनत अख्तियार करे, उसमें कोई खबर या तलब मालूम ना हो। मालूम ना हो, ठीक हो गया। तो ऐसे ठीक है ना, दोहराई हो रही है पीछे से भी, ठीक है ना? जी सर जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, तो अब ये माँ कौन सा है? क्या नाम है? उस्मान अली, ये माँ कौन सा है? शर्री माँ माँ खलक। मौसूला भी। अच्छा, मौसूल है। तो इसमें मौसूला मोरब मबनी में से क्या है? हजरत ये मबनी है जी। मबनी असल है, मबनी मुशाबे है? हजरत अस्माए मौसूला हजरत मुशाबे। हजरत इसमें अच्छा, थोड़ा मुशाबे है। कंफ्यूजन है। हाँ भी बताएं साथी, अब्दुल रहमान हैदर साहब बताएं, अब्दुल रहमान हैदर। हजरत जी मबनी असल से तो तीन चीजें ना, बाकी सब मुशाबहात हैं उसके साथ हैं। ये मुशाबे है हाँ, जी। मबनी मुशाबे हो गया। अच्छा, और मबनी असल कितनी चीजें हैं? हजरत तीन चीजें हैं। तीन। अच्छा, तो माँ। फेल माजी मारूफ और तमाम हरूफ जी। माशाल्लाह। अच्छा, जब मौसूल आ जाए तो आगे उसका सिला होता है, उस सिला क्या होता है अभी? मौसूल के लिए किस चीज की जरूरत होती है अभी? क्या नाम है? मोहम्मद उसामा साहब, मौसूल को किस चीज की जरूरत होती है? सर जी सिले की जरूरत होती है। हाँ, और सिला क्या होता है? सिला सर जी जुमला जुमला खबरिया होता है। सिला पूरा जुमला होता है, चाहे वो जुमला खबरिया हो, चाहे जुमला इंशाइया हो। ठीक है, सिला पूरा, जुमला होता है। सिला पूरा होता है। जी सही साहब, सईद साहब। सिले में से फिर कोई जमीर होती है जो इस मसूल की तरफ लौटती है? जी हजरत बिल्कुल अच्छा, तो हजरत तरकीब हजरत करेंगे मैं आप? मदद चाहूंगा। हजरत मैं मदद हाँ चाहूंगा। मैंने एक सर्जरी कराई हुई है, तो मैं सिर्फ सुन सुन रहा हूँ। तकलीफ है थोड़ी हाँ, सी। ऑपरेशन कराया हुआ है। चलो, हाँ कोई बात नहीं, सुनिए आप, ठीक हो गया। हाँ, तो अच्छा जी, साथियों से और आपसे और साथियों से भी दरखास्त है कि मुझे दुआ करने मेरे लिए। अल्लाह से आते। हाँ हाँ, ठीक हो गया, अल्लाह खैर। आमीन। ठीक है जी। इसकी तशरीह करें निजामुद्दीन साहब, इसकी मिन शर्री मा खलक में कोई ज़मीर कौन सी लौटती है इस मसूल की तरफ? हजरत इसमें जो माँ जो है वो इसमें मौसूला हो जाएगा। वो खला का जो है वो फेल है, उसके अंदर अपना फाइल है। हाँ तो ये फेल अपने फाइल के साथ मिलके मौसूला के लिए सिला। हाँ, और माँ मसूल अपने माँ सिर। मौसूला के लिए सिला हाँ। के साथ मिलके शर्र हाँ, का मुज़ाफ इलैह बन जाएगा। अच्छा, तो जो इसके अंदर जमीर है, खाराका के अंदर जो जमीन है, उस्मान दुरेस साहब, ये जमीर कौन सी जमीर है? सर जी खलाका। खाराका जो जमीर है, ये जमीर मरफू मुत्तसिल है, मंसूब मुत्तसिल है, क्या कौन सी जमीर है ये? सर जी मंसूब मुत्तसिल। मंसूब। हाँ जी, अब्दुल रहमान हैदर साहब, कौन सी जमीर है भाई? ये मरफू है हजरत, मरफू मुतसिल। हाँ, मरफू मुत्तसिल, क्योंकि मरफू मुत्तसिल ही फाइल बनती है ना, मरफू मुत्तसिल है। ठीक होगा। अच्छा जी जी, तो ये जमीर मोरब है, मबनी है? ये हजरत मुअर्रब है हजरत। जमीर मोरब होती है? सही मैं बताऊं? जी बता। बनी हाँ, होता है। मबनी है। मबनी असल, मबनी मुशाबे। शाबिर। हाँ हाँ, मबनी मुशाबे। जी सही। हाँ, तो पहले इसमें तरीके से मुतमक्किन, यही है। गैर मुतमक्किन। गैर मुतमक्किन की किस्म है पहले पहले। हाँ माशाल्लाह, इसमें गैर मुतमक्किन किस्म है। मिन शर्रि मा खलक। उस्ताद जी, ठीक है। हाँ जी। लदैया मिन सवालिन। उस्ताद जी, ये उस दिन भी बात चल रही थी, जो खालाका के अंदर ज़मीर है जी, क्या आप फरमा हाँ रहे हैं कि मरफू मुत्तसिल है?
تو ہاں ہماری کتاب میں جی مرفوع متصل میں جو ضمیریں ہیں ضربتو ضربنا ضربتا ضربتما ضربتم ہیں، اور مرفوع ہاں منفصل میں جو ضمیریں ہیں وہ ہیں انا نحن انت انتم انتم. تو ہاں اس میں تو ہوا ضمیر ہے نا جی، مستتر ہے خلقہ میں، ہاں تو یہ مرفوع منفصل نہیں ہوگی جی؟ آپ پڑھیں دوبارہ، ضمیر مرفوع متصل کتنی ہے؟ کتنی ہے ضمیر مرفوع متصل؟ پڑھیں آپ، وہ کتنی ہے؟ حضرت 14 ہی ہوتی ہیں ساری کی سارے مرفوع پڑھیں پڑھیں متصل کی ضمیر. پڑھیں جی بیٹا، ضرب پڑھیں تو صحیح ضرب پڑھیں۔ ہاں جی حضرت ضرب پڑھیں تو ضرب کے ضربنا ضربتا. پڑھیں پڑھیں ضرب کے سامان فائل وزن پہ خلق. نظام الدین صاحب، ایک دفعہ پڑھیں عثمان علی، پڑھیں عثمان علی۔ جی ضربتو ضربنا ضربتا ضربتما ضربتم ضربتی ضربتما ضربتن ضربا ضربا ضربو ضربت ضربتا ضربنا. تو یہ زارابہ کیا ہے؟ یہ زارابہ کیا ہے؟ ہیں؟ ضربا سمجھ حضرت آئی؟ یہ ماضی کا صیغہ ہے، تو خالہ کا کیا ہے؟ یہ بھی حضرت ماضی کا صیغہ ہے. پھر آپ بتائیں اس میں کیا فرق ہے؟ آپ کو سمجھ نہیں آئی؟ ہیں؟ نہیں سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ آگے حضرت اس میں ہوا ضمیر بھی تو ہے نا اس کے اندر. ہوا ضمیر تو میں کہہ رہا ہوں نا، ضمیر مرفوع متصل جس کے اندر ہوا ضمیر وہی ضمیر مرفوع متصل ہے نا بھائی۔ زارابہ میں بھی ہوا ضمیر مرفوع متصل ہم ہے، تو خالقہ میں بھی ہوا ضمیر مرفوع متصل ہے۔ تو حضرت جو ہم نے پڑھی ہیں مرفوع منفصل کی ضمیریں انا نحنو انتا انتم انتم، تو یہ کہاں استعمال ہوں گی جی پھر؟ وہ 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 الگ ہو کر آتی ہیں فعل سے، وہ فعل سے جدا ہو کر آتی ہیں ضمیریں، ٹھیک ہے؟ وہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، منفصل کہتے ہیں جدا ہونا، متصل کہتے ہیں ملی ہوئی ہونا، فعل کے اندر ہی شامل ہونا، اتصال. جیسے مثال کے طور پر اب یہ جو لباس ہے، یہ کیا نام ہے، لباس ہے، آپ کو ملا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کا متصل اتصال ہے، ٹھیک ہے؟ اگر لباس کو نکال دیں گے آپ کو تو یہ آپ منفصل ہو جائے گا، یعنی آپ سے جدا ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ ایسے ہی خالقہ میں ہوا ضمیر اس کے اندر ملی ہوئی ہے، وہ اس کو کہتے ہیں ضمیر مرفوع متصل. اگر اس ضمیر کو ہم باہر نکال دیں گے تو وہ ہو جائے گی ضمیر مرفوع منفصل، ہوگی مرفوع لیکن وہ منفصل ہوگی، فعل سے جدا ہو کر آئے گی. اور جو ضمیر فعل سے جدا ہو کر آتی ہے وہ اکثر طور پر، بلکہ کل، آپ ایسے کہ 90% وہ مبتدا بنتی ہے، ٹھیک ہے؟ حضرت ضمیر مرفوع منفصل کی کوئی مثال جی؟ ہاں حضرت مرفوع منفصل کی کوئی مثال جو ضمیر الگ سے آئے جی، اس کی کوئی مثال جی؟ اولئک هم الغالبون، کہ یہی ہمیشہ غالب ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اولائی کا اس میں اشارہ ہے، ہم مبتدا ہے، غالبون جو ہے نا مبتدا خبر، جمع مبتدا اپنی خبر مذکر. سے جی ہے، مبتدا اپنی جی جی خبر سے ٹھیک مل ہے کر ٹھیک کیا ہے. ہوتا ہے؟ ہاں، جی جیسے حضرت انا عالم، جیسے انا مبتدا عالم عالم، خبر، یہ پہلے خبر ہوا. ہاں، یا ہوا زید، ہوا مبتدا، زید اس کا فاعل، ہوا مبتدا زید اس کی خبر، مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اس میں خبری ہو، وہ زید ہے. کیا سمجھ آ گیا اب؟ جی جی حضرت سمجھ آ گئی، جزاک اللہ خیرا. ہاں جزاک اللہ آپ کو بھی چلو شکر ہے. اچھا، من ما خلقہ، ما خلقہ پہ بات چل رہی تھی بھئی، یہ ما موصولہ ہے، اور جب اسم موصولہ آ جائے تو اس کے جو اگلا جو جملہ اگلا جو ہوتا ہے نا وہ اس کا صلہ ہوتا ہے، اور صلہ پورا جملہ ہوتا ہے، اور جملے میں سے ایک ضمیر لوٹتی ہے ما موصولہ کی طرف. تو یہاں خلقہ میں ہوا ضمیر جو ہے وہ ما کی طرف لوٹ رہی ہے، کہ میں، آپ کہہ دیجئے کہ میں پناہ میں آتا ہوں اس رب کے، میں پناہ میں آتا ہوں رب کے، جس نے صبح کے رب کے پناہ میں آتا ہوں، اور میں، آپ کہہ دیجئے کہ میں صبح کی رب کی، میں اللہ یعنی صبح کا رب یعنی اللہ کے پناہ میں آتا ہوں، اور ہر اس چیز کی پناہ میں آتا ہوں جس کو اس نے پیدا کیا. وَمِن شر، یہ ویسے لفظی ترجمہ کر رہا ہوں میں، لفظی ترجمہ قرآن پاک میں ترجمہ جو ہے نا اور انداز سے، جو لفظی ترجمہ عبارت کے اعتبار سے میں کر رہا ہوں. وَمِن شر غاسق، اور اندھیرے کے شر سے جب وہ اذا وقب. تو من شر غاسق اذا وقب، تو اس کی بھی کون تشریح کرے گا؟ من حروف جارہ میں سے ہے، اور شرری مضاف ہے، غاسق مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے؟ اذا وقب، ٹھیک ہے؟ اذا کون سا ہے بھی جی بتائیں، عبد الرحمان حیدر صاحب حروف بتائیں ہو اذا گئے. وقفہ کون ہو گیا. یہ ظرف زبان ہے حضرت ایزا. سا؟ اذا متى وکیفہ،
हाँ भी, इसे जी ज़र्फ़ निजामुद्दीन ज़मान है साहब। हज़रत। हज़रत अस्माए ईजा, ज़ुरूफ में से। अस्मा ज़रूफ में कौन सा ज़रूफ है भी? क्या नाम है? उस्मान अली। अरे ज़र्फ़ ज़मा है जी, ज़रफ़े, ज़मा जी। हाँ ज़रफ़े ज़मान है जी निजामुद्दीन साहब। ये कौन सा ज़रफ़े ज़मान है, मकान है भी? हज़रत ज़र्फ़ ज़मान है। माशाल्लाह। मोहम्मद उसामा। जी उस्ताद जी, ये ज़र्फ़ ज़मान है। अच्छा उस्मान अली, क्या नाम, उस्मान दुरैस साहब। जी उस्ताद जी, ज़रफ़े हरफ़े ज़मान। अच्छा जी उस्मानी साहब। उस्ताद जी ज़रफ़े ज़मा माशाल्लाह, इज़ वाइज ज़मा, हाँ ठीक हो गया, ज़रफ़े ज़मान है। ठीक है। वाकब, वाकब क्या है भी? अमार शाह, ये क्या है वकब? वाकब, ये फेल, वक़ब इसम, अल-फ़ज़ील, फेल, क्या है ये? इसम क्या है? फ़ेल है फ़ेल, वक़ब माज़ी। फेल है। जी अच्छा ये फेल है, ये फेल सही है, नाकिस है, क्या है ये? जी जी, सही नाक़िस क्या होता है? है। सही नाक़िस क्या होता है? सही है। भाई बताओ, उस्मान अली, मोहम्मद उसामा, ये तो पूछा। सही सही है हज़रत। फ़ाला के अरे वज़न के सही है ये, ऊपर पर। नहीं नहीं हाँ भी बताओ, उस्मान उस्मान अली कौन सा फेल है ये? फेल सही है या अरे नहीं? सही है, नाकिस। अरे सही है, ये सही है। अच्छा, मोहम्मद जी उसामा, सही है। बताएं भाई उसामा। उस्ताद जी ये इसमें हरूफ तीन में से वो नहीं, इसमें वो वाई में से वाव आ रहा है ना। हाँ हाँ, ये तो पूछ रहा था, हरूफ इल्लत वाव पैदा वो हो आ रही रहा है ना, इसमें, वाव। इसमें वो इल्लत तो ये पैदा हरूफ हो रही है, वाकब, हाँ। तो ये नाकिस हो जाएगा उस्ताद जी। हाँ जी, फेल नाकिस में से है ये। नहीं पढ़ा नहीं है आप लोगों रात ने ये अभी तक? अरे जो हमने गर्दानें पढ़ी हैं उनमें जो हाँ, सही के 6 अबवाब हैं जी, उनमें से एक ये भी वजन आता है जी, इसलिए फिर सही कह दिया। कौन सा वजन आता है? वजन तो आता है नहीं। आपने ये नहीं पढ़ा था कि यहाँ वाओ या हमजा या आ जाए किसी एक हरफ, किसी एक फेल में, तो वो हरूफ सही नहीं रहता। वो फेल सही नहीं रहता, उस फेल में नुक्स पैदा हो जाता है। ये तो हुरूफ इल्लत तो हमने पढ़े ही हैं, वाई जो हैं, हज़रत वो वाव वाली आखिर में फे। नहीं वो पढ़े होते? थे पहले। वो तो वो आखिर किसी में में नहीं भी आ आते या? जाए, वो अच्छा, कहीं शुरू पे में भी आ आ सकते जाए, हैं। कहीं भी आ जाए, तो वो फिर वो फेल नाकिस हो जाता है। ठीक है, ये याद रखना जब कहना। नहमीर में आखिर में होते हैं और इल्म सर्फ में कहीं भी आ जाएं तो वो नाकिस होते हैं जी, ऐसे ही है जी। नहीं एक ही कहता है, नाहमीर का, इस फेल का एक ही कहता है कि जो नाकिस होता है, नाकिस वो होता है जिसमें हरूफ इल्लत ना हो। ठीक है। हरूफ फेल सही वो फेल होता है जिसमें हरूफ इल्लत ना हो। और हरूफ फेल नाकिस वो होता है जिसमें हरूफ इल्लत हो, चाहे वो शुरू में आ जाए, चाहे वो दरमियान में आ जाए, चाहे वो आखिर में आ जाए। फिर आगे कैटेगरियां होती हैं, लफीफे, लफीफे मफरूक, लफीफे मकरूर, नाकिस वावी, नाकिस याई। ये तो आपने पढ़े होंगे ना? जी नहीं पढ़े जी, हैं अभी ये? तक नहीं पढ़ी। चलो पढ़ लेंगे, इंशाल्लाह पढ़ लेंगे। अच्छा, थोड़ी सी इजा वक़ब, वक़ब की कोई तरकीब करेगा भी? वाकब। मतलब फेल उसके अंदर अपना फाइल फाइल जो है वो मुस्ततर, तो फेल अपने फाइल के साथ मिलके जुमला फेलिया पर बन के ये बना, जो है जो हमने पीछे गास मुजाफ मुजाफ इलैही से बन के मिलके बने थे मौसूफ, तो ये उनकी सिफत। माशाल्लाह माशाल्लाह। और मौसूफ अपनी सिफत के साथ मिलकर है। ये फिर मिन के लिए जार के लिए फिर मजरूर बनेंगे। यहाँ आप एक रात का कायदा लिखा लें, जुमले से पहले नकीरा आ जाए तो वो हमेशा मौसूफ होता है, चाहे वो जुमला इस्मिया हो, चाहे वो जुमला फेलिया हो। ठीक है, ये कायदा लिख लें आप। मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, जुमले से पहले, चाहे वो जुमला इस्मिया हो, चाहे वो जुमला फेलिया हो, तो जुमले से पहले अगर कोई इस्म नकरा आ जाए, वो हमेशा मौसूफ बनता है। ये कायदा लिख लें। ठीक हो गया?
حضرت سمجھ نہیں آئی اس بات کی، جملے سے پہلے کیسے، کون سا جملہ ہے یہاں پھر اس سے پہلے کون سا فعل نکلا ہے جی، اسم نکلا ہے جی؟ ایزا وقب، ایزا وقب یہ جملہ نہیں ہے، اس سے پہلے غاسق کی نکرہ نہیں ہے، اسم آ گیا. سمجھ آ گیا؟ جی جی ہاں. جملے سے پہلے اگر کوئی اسم نکرہ آ جائے، چاہے وہ جملہ اسمیہ ہو چاہے وہ فعلیہ ہو، تو وہ اسم موصوف ہوتا ہے اور پورا جملہ اس کی صفت ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ جی ٹھیک ہے. ہاں جی. یہ قاعدہ میں کل سنوں گا. ابھی آگے ہے واو کون سا ہے ابھی؟ اے، کیا راشد علی خان صاحب یہ واو کون سا ہے؟ جی استاد جی، یہ واو جو ہے وہ حرف ہے. واو تو حرف تو ہے، لیکن جی واو جی. کون سا ہے؟ واو ہم نے واو قسمیہ پڑھا، واو قسمیہ پڑھا آپ حضرات نے، واو عاطفہ پڑھا، واو یہ پڑھے واو آپ نے کتنے کتنے واو کون کتنے کتنے نظام صاحب واو کتنی قسمیں ہیں؟ حضرت ہم نے حروف جارہ کے اندر واو قسمیہ پڑھا، پھر ہم نے واو عاطفہ پڑھا. جی. تو یہ کون سا واو ہے؟ حضرت یہ عاطفہ ہے. عاطفہ. تو یہ واو قسمیہ کیوں نہیں ہے ابھی؟ نہ اس لیے کہ یا واو، جہاں ہاں، یا واو جارہ میں سے کیوں نہیں ہے یہ؟ اس لیے کہ جو جملہ پیچھے چل رہے ہیں حضرت، کہ ہم نے پچھلا ومن شر غاسق اذا وقب، پھر آگے پھر اسی طرح ومن شر النفاثات فی العقد، تو وہ جملے ان کے درمیان میں واو آ رہا ہے، تو یہ سارے ایک دوسرے کی طرف جو ہے وہ عطف ہو رہے ہیں، تو اس لیے یہ واو عاطفہ کہلائے گا. ایک یہ بات، دوسری یہ بات ہے کہ واو عاطفہ اس لیے ہے کیونکہ اس کے ساتھ ہی متصل میں حروف جارہ میں سے آ گیا. تو یہ بھی یہاں بھی سن لیں، یہاں بھی قاعدہ ہے، یہ بھی سن لیں کہ دو حروف جارہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے؟ کسی اسم پر دو حروف جارہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. نہیں ہو سکتا. عثمان عثمان علی، جی حضرت. سمجھ آ گیا آپ کو بات؟ جی جی حضرت سمجھ دو آ گئی حروف حضرت. یہ قاعدہ میں نے لکھ لیا، اس سے پہلے قاعدہ کیا تھا جی؟ اگر جملے سے پہلے کوئی اسم نکرہ آ جائے، چاہے وہ جملہ اسمیہ ہو چاہے وہ جملہ فعلیہ ہو، تو وہ اسم موصوف ہوگا اور پورا جملہ اس کی صفت ہوگا. جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ خیر. جی ٹھیک. آگے یہ بھی دیکھ لیں کہ کسی اسم کے اوپر دو حروف جر داخل نہیں ہو سکتے. یہاں پہ یہ جو پہچان ہے نا وہ واو عاطفہ کی، تو ہم یہ سمجھیں گے کہ ہم ظاہر ہے ہم نے دیکھ لیا کہ یہاں من بھی اگر حروف جارہ میں سے، اگر واو بھی حروف جارہ میں سے اگر بناتے ہیں، تو پھر یہ دو اسم پر اکٹھے ایک یعنی ایک اسم پر دو حروف جار اکٹھے ہو رہے ہیں، تو یہ ہونا ٹھیک نہیں ہے. تو اس لیے پھر ہم یہ کہیں گے کہ یہ واو کیا ہے؟ واو عاطفہ ہے. ٹھیک ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں عبارت پیچھے سے چلتی ہوئی عبارت بتا رہی ہے کہ بھئی یہ واو عاطفہ ہے، کیونکہ ہم اس کا ربط مل رہا ہے نا، اگلی عبارت کے ساتھ کا ربط ہے، مین کے ساتھ ربط ہو رہا ہے پچھلی عبارت کے ساتھ. ٹھیک ہے؟ وہ ساتھی درمیان میں سوال کرتے تھے، یاد ہے نا ہمیں استاد جی، ہمیں یہ کیسے پتا چلے گا کہ یہاں پر حروف یہ جو ہے نا، یہ جو حروف جارہ میں سے ہے، یہاں یہ اس کے اسم کے اوپر جر کیوں آ رہا ہے، یہ مضاف کیوں بن رہا ہے، یہ مرفوع کیوں ہو رہا ہے. تو یہ عبارت کا ربط بتائے گا آپ حضرات کو کہ یہ اگلا اسم ہے، یہ اسم جو ہے وہ مرفوع کیوں ہو رہا ہے، اور یہ اسم جو ہے یہ مجرور کیوں ہو رہا ہے، اور یہ اسم کیا ہے مرفوع یا منصوب کیوں ہو رہا ہے. یہ اس کو کہتے ہیں ربط عبارت. تو واو اور یہ من شرری میں جو من ہے نا، من اور واو یہ ربط ہے عبارت کے. یہ آپ کو ربط بتا رہے ہیں کہ آگے جو ہے نا، آگے حروف جارہ، من جو ہے وہ جو حروف جارہ میں سے آ رہا ہے، اور شر جو ہے مجرور ہوگا. ٹھیک ہے؟ تو یہ اس کو کہتے ہیں ربط. جی آگے، وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ. عثمان دریس صاحب اس کی پوری تحقیق، پوری بات بتائیں آپ، عثمان دریس صاحب. استاد جی من شر غاسق نفاثات. نفاث. ہاں. استاد جی واہ حرف آ گیا، من جو ہے حرف جار آ گیا، شر
मुजाफ हो गया उस्ताद जी। शर्रिन नफ़ासाती मुजाफ इलैहि हो गया उस्ताद। नहीं, नफासात। हाँ, मुजाफ इलैह हो गया, हाँ मुजाफ इलैह हो गया। उस्ताद जी फिल औकद फिल हाँ फिर उस्ताद जी इससे जा रहा गया हाँ अकद हाँ। उस्ताद जी इसका तो कद, औकद। अब यहाँ पे इबारत है ना, वा मिन शर्रिन नफ्फासातिल उक़द। अब जो है ना, फिल उक़द को किसके मुतल्लिक करेंगे और मिन शर्रिन नफ्फासात को इसके मुतल्लिक करेंगे, ये बताए कुछ साथी। वाह हरूफे आतफा में से है, मिन हरूफे जारा में से है, शर्री मुजाफ, नफ्फासाती मुजाफ इलैह, मुजाफ मुजाफ इलैह के साथ मिलकर मिन हरफ जार के लिए मजरूर, और फिल फी हरफ जार मजरूर, जार मजरूर मिलकर ये मुतल्लिक, ये भी मजरूर हो गए। अब दो मजरूर यहाँ इकट्ठे हो गए। अब इन दोनों मजरूरों को किस इसम के किस फेल के साथ जा मिलाएंगे भाई? आउज फेल के। नफसात के साथ मिलाएंगे आजाद, ये नफसात जो के मुतालिक हो। बताए भी बताए आउज बताए। फेल, इजा और आउज वक़द सारे आउज फेल के साथ, आउज फेल के आउज साथ फेल सारे के। मुतालिक जाके जुड़ेंगे। ये सारे आउज के साथ चले जाएंगे, समझाई? क्योंकि हमने वाव को आतफा माना है यहाँ पे, सही है, ठीक है। तो ये सारे मिन जी उस्ताद मिन जी ठीक है। आउज फेल के मुतल्लिक हो जाएंगे। तो फिर ये तर्जमा क्या बनेगा जी? आउज़ु मिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक़द, और मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ जो फूंक मारने वाली हैं गिरा। उकद कहते हैं गांठ को, गिरे लगाना। तो ये इशारा है आप अलैहिस्सलाम को, जब उन्होंने यहूदी और जो लड़कियां थी, बच्चियां थी, उन्होंने जादू किया था, तो बालों के में गांठें लगा के तो उनको कुएं में फेंक दिया था। याद है उस वाक्य की तरफ इशारा? जी, फिर याद है ना वो, इसका पस मंजर इस कुरान पाक की आयत का, जी उस्ताद। कि वो यहूदी जो बच्चियों ने जो किया था आप अलैहिस्सलाम के ऊपर, जो है ना वो जादू किया था, जिससे आप अलैहिस्सलाम की नबूवत तो मुतासिर नहीं हुई थी, लेकिन तबीयत में बोझलपन आ गया था। तो फिर उन्होंने वो बालों में लगा के ना गांठ वगैरह, तो उनको उनको कुएं में फेंक दिया था। तो फरमाते हैं कि उकद कहते हैं गांठ लगाना को, तो नफासात फूंक मार, अरे कहते फूंक मारने वाली, फिल उकद फूंक मारने वाली गांठों में उनके शर से मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ। ये है लफ्जी तर्जमा इसका, जो हमने किया है मिन शर्रि नफासात फिल उकद को आऊज़ु फेल के मुतल्लिक दोनों को कर। ठीक हो गया? हाँ हाँ हाँ। जी जी, इसको दोबारा कोई बताए साथी। मिन शर्रि नफ्फासाति फिल उक़द, ऐसी कोई तरकीब दोहराए बिन निजामुद्दीन साहब, आप तरकीब दोहराए इसकी। हजरत वाव, वाव आतफ या वाव आतफा मिन जो है जार, शर जो है हाँ मुजाफ, और नफ़ा साथ मुजाफिले, मुजाफ मुजाफिले के साथ मिलके बना जार का मजरूर। फिल उक़द फी हरफ जारा और अलुक़द मजरूर। तो ये जार अपनी हाँ मजरूर के साथ मिलके हाँ बनेंगे मुतल्लिक औज के। और जो पिछला जार मजरूर है मिन शर नफ़ासात, ये भी मिलके बनेंगे मुतल्लिक औज के, या फिर इन सबको एक ही मातू, अगर वाव आतफा ले रहे हैं तो फिर मातूफ बन जाएंगे, और ये सारे बन के मुतल्लिक बनेंगे औज के। माशा माशाल्लाह, बरकत दे अल्लाह, अल्लाह बरकत दे आप तमाम हजरात, और अल्लाह ताला आप तमाम हजरात को जाए खैर अता फरमाए माशाल्लाह। तो कुछ भाई कुछ समझ में आ रहा है साथियों को, फायदा हो रहा है जी? जी उस्ताद जी बहुत फ़ायदा हो रहा है, जज़ाकल्लाह। हाँ जरा से तो बहुत अल्लाह, फ़ायदा हो रहा है फिर जी। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जी। मोहम्मद उसामा साहब, अब्दुल रहमान हैदर साहब, फायदा हुआ भी क्लास से? अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताद जी, अल्हम्दुलिल्लाह। जी साथी है, सही अल्हम्दुलिल्लाह। तरकीबें समझ में आने लगी अब उस्मान अली आपको भी? जी है तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अब मुतल्लिक आप फेल महजूफ निकाल सकते हो, फेल महजूफ निकालना हो या किसी को जार मजरूर को फेल के मुतल्लिक करना हो, कर लोगे ना अब? जी इंशाल्लाह जी। चलो शुक्र। उस्ताद जी जी फिर निजामुद्दीन माजूफ क्या होता है? जी, क्या फेल, क्या महजूफ। क्या
فعل محذوف ہوتا لفظوں میں نہیں ذکر کیا تو وہاں نکالنا پڑتا ہے. جیسے ہم نے نکالا تھا اس میں بسم اللہ میں اشرا نکالا تھا کہ شروع کرتا ہوں. وہ ایک ساتھی نے اقرا لکھ کے بھیجا تھا. بھائی اقرا جو ہے نا اقرا شروع کر وہ تو وہ اشارہ جاتا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جب جبرائیل امین نے فرمایا تھا کہ آپ شروع کریں. ٹھیک ہے. تو اقرا یا کوئی استاد حکم دے رہا ہو کسی کو بچے کو پڑھنے کے لیے تو وہاں پر یہ محذوف نہیں مانا جاتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن عمومی طور پر اشرع یا مشروع شروع کیا گیا اللہ کے نام سے یا اشرع شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے یہی محذوف مانتے ہیں. اور ہم نے اپنے اساتذہ سے بھی یہی سنا ہے اور بڑے علماء جو مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ اور بڑے بڑے اکابرین کی کتابوں میں بھی اشرع و فعل محذوف ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو اتنا اشکال بھی آپ ساتھیوں کو نہ ہو رہے کہ وہ اقرا نکالا کسی نے لیکن جو ہے نا اکابرین اپنے ہیں علماء دیوبند انہوں نے اشرع کو ہی زیادہ انہوں نے نکالا ہے. جی نظام الدین صاحب. جی حضرت. نظام ہاں خوش ہو ٹھیک ہو. جی حضرت اللہ کا شکر دعائیں. چلو ماشاء اللہ حضرت اللہ اس میں حافظ. ایک سوال ہے حضرت میرا ایک سوال ہے اس میں. ہاں ہاں صحیح صاحب. انتہائی معذرت حضرت میں تھوڑا ڈسٹرب بھی کر رہا ہوں. تو یہ نہیں میں اگر ہم کوئی کام شروع کرتے ہیں کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں اشرا ہو تو شروع جیسے ہم ہاں کھانا شروع کرتے ہیں یا پینا شروع کرتے ہیں اشرب ہاں ہو یا یہ نہیں ہاں اس ہاں میں پہلے معطوف نہیں نکال سکتے ہیں. کیسے معطوف کیسے نکال سکتے محذوف. ہاں ہم بسم اللہ اشرع بسم ہاں اس میں جو اشرا ہی مناسب نکالنا ہوگا ہر جگہ. ہاں مناسب تو یہی کہ میں شروع کر رہا ہوں. اشرب میں اشرب نہیں نکال سے اشرع نکالیں گے میں شروع کر رہا ہوں. ہر جگہ نہیں نکال لیں گے یہ بسم اللہ کے ساتھ نکالیں گے. تو جہاں بسم اللہ آئے گا وہاں پر اشرا نکالیں گے. اشرع نکالیں گے کوئی مناسب یہی ہے نا. مطلب بسم اللہ تو ہم کسی چیز کے لیے کر رہے ہیں. اگر بسم اللہ ہم کھانے کے لیے کر رہے ہیں پینے کے لیے کر رہے ہیں کسی کام کے لیے کر رہے ہیں لکھنے کے لیے کر ہاں رہے ہیں. تو وہاں پہ وہ کام کا فعل نہیں نکالیں گے ہم شروع کرنا نکالیں گے کہ ظاہر کم کام. دیکھنا آپ دکان کھول رہے ہو تو دکان کھولنے لگے ہو تو دکان میں داخل ہونے لگے شروع یعنی دکان کو شروع کرنے لگے ہو نا تو وہاں اشرع نکال لیں گے. آپ یہاں پر افسا ٹھیک نہیں فعل ٹھیک معطوف نکال. بس میں ٹھیک ہے سمجھ گیا. شکریہ ہاں ہاں جزاک اللہ. ہاں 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 لیکن آپ صحیح صاحب ایک اور بات ہے یہاں پہ یہ جو آپ کا جی سوال ہے نا جیسے افتح دکان پھر آپ کو ہاں وہ جو کام ہے نا میں دکان کھولتا ہوں اللہ کے نام سے پھر اس کو آپ کو وہ جو دکان ہے یا کوئی بھی آپ کام اس کام کا پھر تذکرہ بسم اللہ کے ساتھ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے سر ٹھیک ٹھیک. پھر وہ بسم اللہ میں لفظ کا اضافہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے حضرت بسم اللہ جہاں پہ آئے گا تو وہاں پر اشرا ہی کریں گے اس میں. ہاں تو لیکن جب میں مثال دے رہا ہوں تو آپ میں دکان کو اللہ کے نام سے کھولتا ہوں اردو میں آپ کہہ سکتے ہیں ویسے لیکن جب عبارت نکالیں گے پھر اشرعی فیل ہی ہے. ٹھیک ہے حضرت ٹھیک ٹھیک ہے. ہاں جزاک اللہ جزاک ٹھیک. اللہ جزاک کوئی اور ساتھ سوال پوچھنا ہو بھی. ہاں عثمان دوریز عثمانی صاحب عبد الرحمان حیدر صاحب. جی کوئی نہیں ٹھیک ہے دعاؤں کی درخواست آپ تمام حضرات سے. السلام علیکم. ہاں کل جزاک انشاءاللہ. اللہ خیر. اللہ. وعلیکم ٹھیک. السلام.